देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाज़रीन, मुल्क भर में यौम तकरीम शोहदाए पाकिस्तान मनाया जा रहा है। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में इस मुनासबत से तकरीबात मुनक्किद की गई, जिसमें लाजवाल कुर्बानियों पर शोहदाए पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश किया गया। यौम तकरीम शोहदा पाकिस्तान मनाने का खास मकसद ये है कि वतन के दिफा और वतन की मट्टी की बका खातिर जिन पाकिस्तान के सपूतों ने अपनी जानों के नजराने पेश किए, उनकी इस अजीम कुर्बानी पर उनका और उनके अहलो अयाल का एहतराम करना हर पाकिस्तानी का फर्ज है। और नाज़रीन, बिलाशुबा शोहदा है क्या? शोहदा कौन है? क्या कभी मैंने और आपने ये सोचा? शोहदा वो है कि जो अपना खून पसीना और अपनी लाजवाल कुर्बानियां दे के इस वतन अजीज को बचाते हैं। शोहदा वो है कि जिनकी वजह से इस वतन की या फिर किसी भी मुल्क की तारीख लिखी जाती है। शोहदा वो है जिनकी लाजवाल कुर्बानी की वजह से मैं और आप चैन की नींद अपने घर में सोते हैं। शोहदा वो है जो जिनकी वजह से हम पूरी दुनिया में फख्र से अपना सर बुलंद करके जिंदगी गुजारते हैं और जाते हैं। और शोहदा वो है जिनकी वजह से मैं और आप अपने घरों में बैठकर, और आज हम यहाँ पे बैठ के बहुत सुकून के साथ अपनी रोजमर्रा के काम कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने इस वतन के लिए, मेरे और आपके लिए, हम सबके लिए जो है वो लाजवाल और बेदरीह कुर्बानियां दी। तो फिर हम अपने शोहदा का खून कैसे रायगा जाने दे सकते? नहीं, ये हम नहीं कर सकते। और ये हमें सोचना होगा और हमारी कौम को भी सोचना होगा कि हम अपने शोहदा की जो तकद्दुस और उनकी जो हुर्मत है उस पर किसी भी तौर से कोई भी आंच नहीं आने दें। इसके अलावा नाजरीन, इसी मुनासबत से कल वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने अजमत शोहदा कन्वेंशन से खिताब किया, जिसमें उनका कहना था कि हम इस बात को याद रखेंगे कि ता कयामत इन शहीदों की अजमत कायम और दायम रहे। उनका क्या कहना था मजीद, आइए आपको सुनवाते हैं। का एहतराम मुल्क के 23 करोड़ आवाम करते हैं, माएं करती हैं, करोड़ों माएं, करोड़ों वालिदैन, नौजवान, वो इन शहीदों का एहतराम करते हैं। लिहाजा ये बात जहन में रहनी चाहिए कि आज जिस कन्वेंशन में आज इकट्ठे हुए हैं, शोहदा के अजमत के कन्वेंशन में, इसका ये तकाजा है कि हम इस बात को याद रखें कि ता क़यामत इन शहीदों की अजमत हमेशा कायम और दायम रहेगी और कोई इसको ऊपर आंच नहीं आएगी इंशाअल्लाह। दूसरी जानिब इस वक्त नाजरीन आपको ये बताएं कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और बुशरा बीबी समेत पीटीआई के 600 से ज्यादा रहनुमाओं के नाम नो फ्लाई लिस्ट में शामिल हो चुके हैं। और इसके अलावा साथ ही जिन्ना हाउस हमले में 16 मुल्जिमान को आर्मी एक्ट के तहत ट्रायल के लिए कमांडिंग ऑफिसर के हवाले करने का हुक्म भी सामने आ चुका है। बैरून मुल्क जाने से रोकने के लिए पीटीआई रहनुमाओं के नाम एफआईए के प्रोविंशियल, नेशनल और यूनिफिकेशन लिस्ट में डाले गए हैं, आइडेंटिफिकेशन लिस्ट में डाले गए हैं, जो कि अभी तक ये जराए बता रहे हैं। और ये 600 से ज्यादा लोग हैं जिनके नाम इस वक्त डाल दिए गए हैं आइडेंटिफिकेशन लिस्ट के अंदर। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ में पतझड़ का सिलसिला जो है वो भी अनफॉर्चुनेटली तेजी से जारी है। एक जानिब से मुख्तलिफ रहनुमाओं का पार्टी छोड़ने का सिलसिला जारी था, लेकिन अब तो इमरान खान के इंतहाई करीब समझे जाने वाले भी उड़ान भरते नजर आ रहे हैं। कल एक जानिब फवाद चौधरी ने ट्वीट किया कि वो तहरीक इंसाफ से अपनी राहें जुदा करते हैं, साथ में सियासत से भी किनारे कशी करने का ऐलान किया। वहीं कल रात गए इमरान खान साहब के करीबी साथी और तहरीक इंसाफ के सीनियर तरीन रहनुमा, जनरल सेक्रेटरी और मेन मेंबरों में से एक मेंबर असद उमर मंजर पर आए और 9 मई के वाकयात की मजम्मत की, कंडेम किया और पार्टी ओहदों से मुस्ताफी होने का ऐलान कर दिया। उनका कहना था कि इस वक्त मेरे लिए जाती तौर पर मुमकिन नहीं कि इन हालात में क़यादत की जिम्मेदारियां निभा सकूं। उन्होंने मजीद क्या कहा इस हवाले से, आइए आपको सुनवाते हैं। 9 मई के बाद खास तौर पर इस वक्त मेरे लिए ये जाती तौर पर मुमकिन नहीं है कि इन हालात के अंदर
क़यादत की जो जिम्मेदारियां होती हैं वो मैं निभा सकूं, वो मेरे लिए मुमकिन नहीं है। इसलिए मैं सेक्रेटरी जनरल तहरीक इंसाफ की जो जिम्मेदारी है और कोर कमेटी की मेंबरशिप, उससे मैं मुस्ताफी होऊंगा। जो मेरे ख्यालात हैं, एक ये वजह भी है कि मैं खुलकर बात करना चाहता हूं कि क्या करने की जरूरत है। मेरे ख्याल में इस वक्त सबको हमें खुलकर बात करनी चाहिए, और जाहिर है कि जब आप एक अहम तरीन ओहदे के ऊपर बैठे हुए हैं तो फिर ये बनता नहीं है कि आप अपनी कोई इंफरादी राय जो है वो अलग से वो दें। तो इसलिए इन ओहदों से मैं मुस्ताफी हो रहा हूं। दूसरी जानिब नाजरीन, परवेज इलाही साहब की, चौधरी परवेज इलाही साहब की गिरफ्तारी के लिए पुलिस उनकी रिहाइशगाह पहुंच गई है। जहां रिहाइशगाह पहुंची है वहीं पर हम ये भी देख रहे हैं कि जहां पे पहुंची है उनके हवाले से, लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि यास्मीन राशिद साहिबा का आज बयान आया है कि उन्होंने कहा मैं पीटीआई नहीं छोड़ूंगी। डॉक्टर यास्मीन राशिद को आज 3 रोजा जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने पर लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश भी किया, लेकिन इसके बावजूद कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि अपने जो मौके पर डटे हुए हैं और उनको समझते हैं कि उनके हौसले इस सारे मामले में बहुत बुलंद है। दूसरी जानिब आर्मी चीफ का आज इंतहाई अहम बयान सामने आया, जिसमें उन्होंने कहा है कि जो कुछ 9 मई को हुआ वो इंतहाई अफसोसनाक और काबिल मजम्मत है। शोहदा की यादगारों की बेहरमती और उनके वकार को मजरू करने वाली कौम वालों को कौम माफ करेगी और ना ही भूलेगी। दूसरी जानब जी, अगर हम सुप्रीम कोर्ट की बात कर ले तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने ऑडियो लीक कमीशन के खिलाफ दरखास्तों पर लार्जर बेंच तश्कील भी दिया है। ये भी इंतहाई अहम खबर है। इसके अलावा जी सवाल अब ये कि साने 9 मई में मुलविस अफराद का तयन हो पाएगा या पीडीएम हुकूमत और तहरीक इंसाफ एक दूसरे पर ही इल्जाम लगाते रहेंगे। 9 मई के वाकयात में मुलविस अफराद पर मिलिट्री कोर्ट में केसेस चलाने के लिए जो इस्तेदाद दहशतगर्दी ने मुलजमान को कमांडिंग ऑफिसर के हवाले कर दिया, तो इसकी जो है वो क्या तरजीह पेश की जा सकती है। और तहरीक इंसाफ पर जो मुश्किल वक्त है, तो क्या इमरान खान मशरूत मुज़ाकरात की मेज पर बैठने को तैयार है। पार्टी के सीनियर रहनुमा समेत असद उमर पार्टी ओहदे से मुस्ताफी हो गए, तो क्या तहरीक इंसाफ टूट फूट के आखिरी मराहिल में होगी। कौन पार्टी की क़यादत संभालेगा, ये बहुत सारे सवाल, कौन आगे आएगा, क्योंकि माशी सूरत हाल तो आज भी सामने है कि जी बहुत ही ज्यादा खराब है। इस सारी सिचुएशन पे बात करेंगे। सबसे पहले मेरे साथ मेहमानों में मौजूद है जी सेनेटर हुमायूं अहमद है तारीख पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और शकिया लुकमान साहब हैं एमएनए है मुस्लिम लीग नून से। आप दोनों मौजूद मेहमानों का बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे पहले सेनेटर हुमायूं साहब आपकी तरफ आऊंगी। सेनेटर साहब, पार्टी की सीनियर लीडरशिप जो है उसमें भी हम देख रहे हैं काफी लोग जाते हुए नजर आ रहे हैं सर। तो अब पीछे से इस तरह की जो क़यादत है यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो कौन संभालेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पार्टी से दो किस्म, अगर आप देखें तो जो पार्टी को छोड़कर जा रहे हैं ये वो क़यादत है जो पार्टी के साथ आइडियोलॉजिकली कभी नहीं खड़े थे। वो पार्टी के में आए थे, अब उनके अपने इंटरेस्ट थे, उन्होंने आके पार्टी ज्वाइन की थी बिस्मिल्लाह, लेकिन वो आइडियोलॉजिकली ड्रिवन लोग नहीं थे, तो उनका जाना उनका आना डज नॉट मेक डिफरेंस। वोट जो है वो इमरान खान का है, बल्कि एक्चुअली मैं आपको बता देता हूँ इंशाअल्लाह ताला ये वो टाइम आ गया है कि ये सारे लोग जिन्होंने पार्टियां तब्दील करनी शुरू कर दी हैं, अब वो टाइम आ गया कि अब इन लोगों को कोई वोट नहीं देगा और ये जहां भी जाएंगे वो लायबिलिटी बन जाएंगे बनिस्बत इसके कि वो वहां जाके कोई कंट्रीब्यूट करे। तो जिस मर्जी पार्टी में वो जाते हैं, इनको मैं आपको लिख कर बताता हूँ, इनमें से 90% 95% दे विल नॉट मेक इट टू दी पार्लियामेंट इन एनी फॉर्म एंड देयर पॉलिटिकल कैरियर इज ओवर। ये तो मैं आपको बता सकता हूँ, ठीक है। रही बात बाकी लोग, अब उसमें ज्यादातर जो आइडियोलॉजिकली ड्रिवन लोग थे उनमें जैसे असद उमर की आपने बात की, पीटीआई उनकी पहली पार्टी थी, उन्होंने अपना ओहदे से इस्तीफा दिया है, उन्होंने पार्टी में अभी भी वो हैं, ठीक है। अब ये सारी चीजें आपको भी पता है, बहुत सारी चीजें इस वक्त किस तरीके से एक नाइंसाफी हो रही है। अगर आप मैं आपको एक चीज याद दिलाता हूं, अगर आप उसके तनासुर में देखें तो आपको बहुत सारी चीजें समझ आएंगी। वो मैं आपको लफ्ज़ कहता हूं, आपको समझ जाएगा।
आप समझ जाएंगे कि ये किसके अल्फाज थे। हमारा वजूद खत्म हो रहा है, हम दोनों में से किसी एक का वजूद बाकी रहना है। इमरान खान ने इस जगह ला खड़ा किया है जहां या हम रहेंगे या इमरान खान, इसके लिए हम हर हद तक जाएंगे। फिर हम ये भी नहीं सोचेंगे कि क्या जमहूरी चीज है और क्या गैर जमहूरी चीज है। जी, ये राना सबाबरा साहब के अल्फाज हैं जी, वजीर दाखिला के। देखे ना, अब आप इनको सामने रखते हुए एक दफा सोच लें कि कोर कमांडर के घर पे, मतलब एक ऐसा बंदा जो कि इंटीरियर मिनिस्टर है, एक ऐसा बंदा कि जो कि खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब को उसने डिवाइड कर दिया था कि केपी से कोई पंजाब एंटर नहीं होगा, एक शख्स जिसने कहा था कि मैंने आप लोगों के लिए स्पेशल ये टीयर गैसेस मंगवाई और आपको आ जाएगा इसका मजा, वहां पे एक, और जिसमें जब लाहौर में हमारा वो जो जलसा हुआ था उसमें 500 के करीब कंटेनर और कोई पता नहीं 150 जगहों पे ये कंटेनर खड़े किए गए थे। वहां पे आपको ये 2.5 से 3 किलोमीटर में एक पुलिस वाला नजर नहीं आया, वहां पे आपको एक कंटेनर नजर नहीं आया। जब ये चीजें सामने आती हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि वहां पे ये सारी चीजें प्लान की गई थी। देखिए 9 मई को हुआ, मैं किसी पाकिस्तानी को नहीं जानता, मेरी नजर में कोई पाकिस्तानी हो नहीं सकता जो पाकिस्तान की शहीदों के, चाहे वो पुलिस में हो, चाहे वो आर्म फोर्सेस में हो, चाहे वो कोई सिविल आदमी हो जिसने मुल्क के लिए अपनी जान दी हो, वो उनकी कदर ना करें। ठीक है। नंबर 2, अगर आप मुझे ये कहना चाहती हैं कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अंदर जो लोग हैं वो टेररिस्ट हैं, या अगर आप ये मुझे बताना चाहती है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अंदर लोग हैं वो मुहब्बे वतन नहीं हैं, तो अगर आप इस किस्म की बात कर रही हैं तो मैं आपको ये लिख कर देने को तैयार हूं कि अगर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोग मुहब्बे वतन नहीं हैं तो फिर शायद पाकिस्तान में कोई भी मुहब्बे वतन नहीं होगा। ठीक है, क्योंकि ये पाकिस्तान में तहरीके इंसाफ के वहां पे जो कुछ हुआ उसमें 2 किस्म के लोग थे, एक आम आवाम थी और एक उसमें चंद वर्कर थे, और उसमें उसके अंदर 2, 3, 4 ऐसे भी लोग थे कि जो कि ना पीटीआई के थे वर्कर थे और ना कुछ थे, वो कुछ और थे, वो गन फैलाने वाले थे, उस लिहाज से थे। तो मेरे लिहाज से मैं पाकिस्तानी हो नहीं सकता अगर मैं अपने शोहदा के साथ खड़ा ना हूं, मैं उनकी इज्जत ना करूं, मैं उनका ख्याल ना करूं, मैं उनकी जो जगह जिस तरीके से उनकी जहां पे उनके मतलब मॉन्यूमेंट्स है, मैं उस जगह की कदर ना करूं, मैं पाकिस्तानी नहीं हो सकता। ठीक है, तो ये चीज है। लेकिन अब सवाल एक सवाल ये है, 9 में गुजर गया है, बहुत बुरा हुआ है, चाहे किसी ने प्लान किया था, चाहे वो हो गया था, चाहे जैसे भी हो गया था, व्हाट नेक्स्ट? The only thing that can save this country, वो ये जो सेंट्रल हुमायूं साहब, आपकी इजाजत से मसला ये सर कि वो 9 मई का वाकया ही आपके खिलाफ चार्जशीट के तौर पर सामने आ चुका है। हुकूमत हो या रियासत हो, अब आपके लिए आपके अगेंस्ट में वो चार्जशीट है, उसी को बेस बना के या उसी पे जो आप खुद बात कर रहे हैं कि जी वो बेस बनाया भी जाए या कोई भी बात है, लेकिन हुकूमत अगर एक मौका चाहती भी थी, जो कि आप समझते हैं, तो हुकूमत को तो वो मौका आपने खुद प्लेट में रख के दे दिया ना। नहीं, देखिए इससे मैं इस बात से डिसएग्री करता हूं कि हमने दिया है। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि ये इन्होंने खुद किया है, और इन्होंने बेसिकली देखिए जो 25 मई को पिछले साल जो हुआ था, वो 25 मई को ये हुआ था कि जो हुकूमत है, पीडीएम की हुकूमत है, उन्होंने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को और आर्मी को आमने सामने लाके खड़ा कर दिया था डी चौक पे, जो कि खान साहब को उस वक्त पता चल गया था, उन्होंने वहां से विथड्रॉ कर लिया था। उन्होंने कहा था, और उसके बाद में उनको बहुत कुछ सुनना पड़ा था, लेकिन उन्होंने विथड्रॉ कर लिया था। सर अभी भी आपकी लीडरशिप ने
You're right, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن پارٹی لیڈرشپ نے یہی اسد عمر, یہی فواد چودھری صاحب, یہی یاسمین راشد صاحبہ, یہی شاہ محمود قریشی صاحب, جب خان صاحب اریسٹ ہو جاتے تو پیچھے تو یہی لوگ بچے تھے لیڈرشپ کے. انہوں نے اپنا کردار پھر اس طرح سے نہیں نبھایا جس طرح سے نبھانا چاہیے تھا ان کو. میں آپ کو وجہ بتاتا ہوں. دیکھیں سب سے پہلے بات یہ ہوئی تھی کہ اگر میں ایک چیز دیکھیں نا, میں نے ویژول کریٹ کرنا ہے. خان صاحب صبح نکلے لاہور سے, انہوں نے کہا کہ میں جا رہا ہوں, مجھے آپ وارنٹ دکھاؤ اور آپ مجھے پکڑ لو. میں نے ویژول کریٹ کرنا ہے, میں نے کسی پارٹی کو برا دکھانا ہے اور میں نے ان کو آرمی سے لڑوانا ہے. میں بجائے پولیس والے جا کے ان کو وارنٹ دکھائے, میں نے کہ وہ جو آرمی والوں کو کہا کہ آپ جاؤ اس کو پکڑ لو. اس نے ایک ویژول خراب کیا. پھر میں نے عمران خان کو پکڑ کے اندر کر دیا 3 دن کے لیے, اس کی کسی کے ساتھ کوئی کنیکٹ نہیں تھا. تو وہ جیسے آپ کہتے ہیں نا کہ زرداری صاحب نے کہا تھا کہ وہ پاکستان کھپے, عمران خان تھا ہی نہیں کہ وہ لوگوں کو کہتا کہ یار تم لوگ کیا کر رہے ہو. ایک چیز. نمبر 2, آپ لوگوں نے ساری کمیونیکیشن بند کر دی. مجھے پتا ہے, آپ کو پتا ہے کہ کوئی فون کام نہیں کر رہا تھا, کوئی کسی کے ساتھ کانٹیکٹ نہیں ہو پا رہا تھا, کہیں ہوتا تھا کہیں نہیں ہوتا تھا. نمبر 2, ہماری سیکنڈ ایئر لیڈرشپ ساری غائب ہو گئی تھی. اچھا, اس کے بعد جتنی لیڈرشپ کی آپ نے جو ویڈیوز دکھائی ہے, یاسمین راشد کہہ رہی ہیں کہ یار ادھر مت جاؤ, یہ جو 2 تخریب کار اندر گھسے ہوئے ان کو باہر نکالو, یہ جو توڑ پھوڑ کر رہے ہیں ان کو باہر نکالو, یہ تخریب کار ہے. یہ ان کے الفاظ ہیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ جس جگہ بھی جاؤ, ہاں انہوں نے یہ ضرور کہا ہے, بہت ساروں نے کہا ہے, جو ٹی وی پہ چل رہے ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں. جو سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے تو وہ تو اور چیز ہے نا. جب وہ ٹی وی پہ چل رہا ہے اس میں یہ بتا رہا ہوں, اس میں زیادہ تر لوگوں نے کہا ہے کہ یہاں پہنچو وہاں پہنچو, جہاں کہا تھا وہاں پہنچو. اب اگر آپ اس میں پرزمپشن لے کر آ رہی ہیں تو پرزمپشن میں بہت ساری چیزیں غلط ہو سکتی ہیں, اور وہ اینڈ میں کیا کریں گے, وہ اینڈ میں نقصان کریں گے اس ملک کا. اگر فرض کریں یہ 8-16 بندے جتنوں کو آپ ٹرائی کرنا چاہ رہے ہیں آرمی ایکٹ کے تھرو, اگر فرض کریں میں ایک سوچ کہتا ہوں, فرض کریں ان میں سے آدھے لوگ جو ہیں وہ بے گناہ ہیں اور ان کو سزا مل جاتی ہے, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ میں ایز اے پارلیمنٹیرین, میں ایز اے پولیٹیشین, میں ایز اے پاکستانی, میں یہ کہتا ہوں کہ کیا اگر ہم لوگ اس کو آرمی ایکٹ کے تھرو یا ملٹری کوڈ کے تھرو کریں گے, کیا یہ ہم ایک ایسی چیز سیٹ کرنے جا رہے ہیں جو کل کو ہم پارلیمنٹیرین کو یا ہم سیویلینز کو آگے جا کے نقصان دے گا؟ کیا ہم لوگ اپنے ان چیزوں کے لحاظ سے کیا ہم لوگ اس کے لیے کوئی ایسے سولوشن نہیں ڈھونڈ سکتے کہ جو کہ ہم لوگ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن پہ جائیں اور ہم لوگ بیٹھ کے پاکستان کے لیے, کیونکہ اگر آپ لوگ عمران خان کو مائنس کرنے کی کوشش کرو گے, آپ پی ٹی آئی کو مائنس کرنے کی کوشش کرو گے, جو کرنے کی کوشش کی گئی تھی, تو کیا ہوا ہے؟ ڈالر کہاں سے کہاں چلا گیا ہے, آپ کی اکانومی کہاں چلی گئی ہے؟ آپ کا کیا خیال ہے اگر آپ عمران خان کو مائنس کر دو گے یا پی ٹی آئی کو بند کر دو گے تو ڈالر ٹھیک ہو جائے گا؟ ڈالر کبھی ٹھیک نہیں ہوگا. آپ کی کبھی ایک جی سر, میں نے شکیلہ صاحبہ کی طرف بھی جانا ہے سر, آپ کی اجازت میں ذرا پرمیشن میں ذرا ان کی طرف بھی جاؤں. شکیلہ صاحبہ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. جی بہت شکریہ شکیلہ صاحبہ, آپ نے جوائن کیا. شکیلہ صاحبہ ابھی جو بات کر رہے ہیں سینٹر ہمایوں صاحب کافی دیر سے, جو آپ سن بھی رہی ہیں, آپ نے بڑے تحمل کے ساتھ کافی لمبی گفتگو بھی سنی ہے, آئی ایم گریٹفل ٹو یو اس معاملے میں بھی. میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, جو بات اب لسٹ میں نام بھی آ رہے ہیں, پھر آرمی ایکٹ کے حوالے سے بھی وہ بات کر رہے ہیں کہ یہ حل نہیں ہے, اور یہ جو ڈیموکریسی کو یہ جو ہے وہ تکلیف پہنچائے گا, اور الٹیمیٹلی سیاستدانوں کے لیے آگے فیوچر کے لیے یہ وہ جو پالیسیز ابھی اس وقت اختیار کی جا رہی ہیں وہ اچھی نہیں ہوں گی. کیونکہ ہمیشہ حکومت کو یہ سوچنا پڑتا ہے, ماضی میں بھی ہم پی ٹی آئی کی حکومت کو یہی کہتے تھے کہ آپ نے ہمیشہ حکومت میں نہیں رہنا ہے, اقتدار میں نہیں رہنا ہے, آگے جا کے اپوزیشن میں بھی آنا ہے, جو اب صورتحال بنی ہوئی ہے. تو سملرلی کہنے کا ان کا وہی مقصد ہے کہ آپ لوگ ابھی حکومت میں, نیکسٹ ٹائم آپ اپوزیشن میں ہوں گے, تو پھر یہی سارے جو فیصلے کیے جا رہے ہیں وہ آپ کو نہیں لگتا ہے جو کہ وہ پوچھ رہے ہیں کہ ڈسٹربنگ ہوں گے اور اپنے ہی خلاف ہو جائے, مطلب ڈیموکریسی کے اور سیاستدانوں کے اگینسٹ ہوں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ رضا.
پہلے یہ بتائیں کہ سینیٹر صاحب جو یہ بات کر رہے ہیں یہ تو ایسی معمولی سی بات کر رہے ہیں جیسے کچھ ہوا ہی نہیں ہے، کوئی معاملہ ہی نہیں ہوا، نہ ہم لوگوں نے کیا، پتہ نہیں کون آ کے کر گیا. وہ تو عجیب و غریب بات ہے. میں تو حیران ہو گئی ان کی گفتگو سے کہ کس طرح کی وہ گفتگو کر رہے تھے کہ بھائی یہ تو بس کچھ بھی نہیں ہے، جمہوریت نہیں ہوگی فلاں. بھائی آپ یہ پہلے بتائیں کہ جو 9th اور 10th کے جو واقعات ہوئے ہیں یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک سیاہ دن گنا گیا ہے. سیاہ دن ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. جس دن پاکستان ریاست کے اوپر حملہ ہوا ہے وہ فوجی تنصیبات پہ حملہ ہوا تھا، یہ سویلین تنصیبات پہ حملہ ہوا تھا، جنا ہاؤس پہ حملہ ہوا تھا، شہداء کی قبروں کو ان کی بے حرمتی کی گئی تھی، وہاں لا الہ کا کلمہ لکھا تھا اس کی توڑ پھوڑ ہوئی تھی. آپ نے کیا کیا نہیں کیا. آپ نے کنٹونمنٹ بورڈ جلایا، آپ نے جی ایس کیو پہ حملہ کیا، آپ نے پی ٹی وی کے پر حملہ کیا. میں کیا کیا چیزیں آپ کو گناؤں جو آپ نے کیا، اور آپ کہہ رہے ہیں کچھ ہوا ہی نہیں ہے. جمہوریت کے لیے یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے. آپ کو یہ پتہ یہ بتائیں کہ وہ کام آپ نے کر دکھایا جو انڈیا نے بھی نہیں 1965 میں یا کسی وقت بھی وہ نہیں کر پائے جو آپ نے کیا. آپ نے فوجیوں کی جو ہے وردیوں کو جلایا، آپ نے مسجدوں کو جلایا. کون کرتا ہے یہ کام جس کی بات آپ کر رہے ہیں سینیٹر صاحب؟ سینیٹر صاحب تو ایسے بات کر رہے ہیں کہ کچھ ہوا ہی نہیں ہے تو ایسے ہو گیا تو ویسے ہو گیا تو جمہوریت گئی تو فلانا گیا. آپ نے تو سارا کچھ تباہ برباد. آپ نے تو جو آپ نے اسٹیٹ کے اوپر آپ نے حملہ کیا ہے، آپ نے ان لوگوں کے تنصیبات پہ حملہ کیا جو ہماری حفاظت کرتے ہیں، جو ہماری سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں، جو ہمیں سیکیورٹی دیتے ہیں. ملک میں کوئی تکلیف آ جائے، ملک میں ارتھ کوئک آ جائے، ملک میں فلڈ آ جائے، ملک میں کچھ آ جائے، اس کی حفاظت کرتے ہیں. تو آپ نے ان کے ساتھ کیا. آپ کیا بات کرتے ہیں؟ آپ دنیا میں کہیں بھی کسی ملک میں فوج جو ہے وہ پاکستان ملک کی سیکیورٹی کے ادارے ہوتے ہیں، وہ اس کے اسٹرانگ ہوتے ہیں، وہ ہر چیز کی حفاظت کرتے ہیں. اور آپ نے ان کو انہی اداروں کو ایسے سمجھا. پہلے آپ نے جو آپ کو اسٹیبلشمنٹ لے کے آئی تھی، جو آرمی چیف آپ کو لے کے آئے تھے، جس کو پہلے یہ کہتے تھے کہ یہ ہم ایک پیج میں ہیں، یہ ہماری ہر طرح سے ہماری حفاظت کرتے ہیں، ہمیں بچاتے ہیں، ہمیں پارلیمنٹ میں جو ہے وہ ممبر لانے ہو، کوئی بل پاس کرنا، کچھ کرنا ہو، وہ ہماری ہیلپ کرتے ہیں. انہیں کو انہوں نے پھر بعد میں نیوٹرل اور میر جعفر اور میر صادق کہہ دیا. اب دیکھیں تو اب کا جو نئے آرمی چیف ہیں ان کے اوپر بھی کیا کیا حملے انہوں نے کیے ہیں. کبھی ان کو کہتے تھے میرے ساتھ صلح کر لو، کبھی کہتے تھے ان کو فلانا یہ ہمارے اوپر آ گیا ہے، یہ مجھے اس طرح کرے گا. یہ کیا بات ہے؟ صبح کوئی شام کوئی، اور آپ نے اتنا بڑا بلنڈر کر کے، اور آپ جو ہے وہ آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ آپ کی ساری قیادت ختم ہو گئی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ سیکنڈ لائن کی سارے ایوری ڈے جو ہے لوگ درجنوں جو ہے وہ پی ایم ایل این اور اپنا سوری جو ہے ایم پی ایز اور ایم این ایز اور باقی ان کی قیادت جو ہے وہ ساری نکل گئی ہے. کہاں یہ فواد چودھری، کہاں یہ عمر، کہاں یہ سارے جو شیریں مزاری جو کہہ رہی ہیں نا محترمہ، ان کو پتہ ہے جو انہوں نے کیا ہے. انہوں نے جی ایس کیو کے باہر کھڑے ہو کے انہوں نے یہ ویڈیوز ہیں، یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا یہ کوئی باتیں زبان کی باتیں نہیں ہیں. یہ ہمارے پاس اس کی شہادتیں ہیں، ہمارے پاس اس کی ویڈیوز ہیں، ہمارے پاس پورے ثبوت ہیں. پوری دنیا نے آگ جلتی پورا پاکستان جلتا دیکھا ہے. یہ کوئی مذاق نہیں ہے. اور وہ ان لوگوں کو کیا، جن لوگوں نے یہ حملے کیے ہیں، یہ جس طرح انہوں نے انسٹالیشن جلائی ہیں. شکیلا صاحبہ پلیز ہولڈ آن، میں نے ایک کمرشل بریک پہ جانا ہے، ایک شارٹ کمرشل بریک ہے. ویلکم بیک ناظرین. اور بریک پہ جانے سے پہلے جی ہم بات کر رہے تھے سارے صورتحال پہ، سیاسی عدم استحکام بھی یہاں پہ موجود ہے. ساتھ ہی آج 600 سے زائد لوگوں کے انکلوڈنگ سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ بشریٰ بی بی کا نام بھی فہرست میں ڈال دیا گیا ہے، جو کہ نو فلائنگ لسٹ ہے، جس میں آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے 600 سے زائد افراد کے نام ڈالے گئے. اس پہ بھی میں تھوڑی سی بات کروں گی. سینٹر ہمایوں صاحب آپ کی طرف واپس آؤں گی. سر یہ 600 سے زائد لوگوں کے نام ڈال دیے گئے ہیں، اور ان کو ایون اب تو اس طرح سے کہ کچھ ایم پی ایس جا رہے تھے، فلائی کر رہے تھے، ان کو اتار لیا گیا ہے. ان کو جو ہے وہ
خاص طور پہ جیسے سائمن الدین صاحبہ کی بات کر لیں کراچی سے ایم این اے، اور بھی دیگر لوگ تھے، اس کے بعد انہوں نے بھی پارٹی چھوڑنے کا اعلان کر دیا، اور اب یہ لسٹیں بھی شامل آ گئی ہیں. تو اگر یہی صورتحال رہی تو پھر حکومت جو ہے وہ اسپیئر نہیں کر رہی کسی بھی طرح سے. سر مجھے سمجھ سینیٹر صاحب نہیں، آپ کو میری بات، اگر جی یہ حالات رہے تو جی میں نے کہا جو حالات ہیں اسی طرح سے تو پھر کیا صورتحال ہوگی پارٹی کی، اور حکومت تو کسی طرح سے اسپیئر نہیں کرتی ہوئی نظر آ رہی. دیکھیے جی، بات سمپل سی بات یہ ہے کہ میں آپ کو پھر بتا دیتا ہوں. اگر یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اس طریقے سے یہ پاکستان کے حالات ٹھیک کر دیں گے تو پاکستان کے حالات اس طریقے سے کبھی ٹھیک نہیں ہوں گے. اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پہلے تو مجھے باقیوں کا نہیں پتا، اگر کوئی ایم این اے ایم پی اے جانا چاہتا ہے، کہیں جانا چاہتا ہے اور یہ ان کو نہیں جانے دیتے تو وہ ان کی اپنی مرضی ہے، وہ جو مرضی کریں. رہی بات عمران خان کی، عمران خان کو یہ لوگ خود کہتے رہے کہ یار تم باہر چلے جاؤ، اس نے کہا میں نے باہر نہیں جانا، تو وہ تو مجھے پتا ہے کہ ہی از ناٹ انٹرسٹڈ ان فلائنگ. سو آپ ان کا نام ڈالیں یا نہ ڈالیں اس سے ان کو فرق نہیں پڑتا، بیکاز ہی ڈزنٹ وانٹ ٹو لیو پاکستان. He wants to live and die in this country as opposed to باقی لیڈرز جو ہیں ان کے مقابلے میں جو ملک چھوڑ کر جو ہی کچھ ہوتا ہے اس قسم کی چیز وہ یا ڈیل کر کے یا کچھ کر کے چلے جاتے ہیں. عمران خان نہیں کرنا چاہتا. لیکن دیکھیے بات یہ ہو جاتی ہے، ہم نے اگر ایک چیز تو وہ پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ یہ جو 9 مئی کو جو کچھ ہوا ہے نا، اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے. لیکن اگر آپ اس سے یہ اندازہ نکالنا چاہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف جو ہے وہ اینٹی اسٹیٹ ہے اور باقی جا رہے ہیں وہ باقی سارے جو ہے نا وہ بڑے پرو اسٹیٹ ہیں، تو یہ بڑا غلط ہے. یہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی، دیکھو آپ لوگوں نے 1979 میں پیپلز پارٹی کے ساتھ یہ کرنے کی کوشش کی، آپ لوگوں نے ضیاء کے زمانے میں نہیں بھٹو کے زمانے میں آپ لوگوں نے نیشنل عوامی پارٹی کو بین کرنے کی کوشش کی، وہ بھی آپ لوگوں نے دیکھ لیا. آپ لوگوں نے ہر قسم کی جو پاکستان کی ہسٹری ہے اس میں ہر قسم کی اس قسم کی چیزیں ہو گئی، لیکن اس کا فائدہ کچھ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، ان چیزوں سے نہ پارٹی ختم ہوتی ہے اور ان چیزوں سے نہ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، اب سوال یہ ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے، ہم نے ادھر سے آگے جانا کیا ہے. اگر آپ نے اس کو یہ ایک میکن ویلی ٹائپ کے ماڈل کی ایک سیاست کرنی ہے تو اس سے نقصان ہی ہوگا اس ملک کو، اس سے اس ملک کو فائدہ نہیں ہوگا. اگر آپ نے عمران خان کو مائنس کرنے کی کوشش کرنی ہے تو آپ کی اکانومی سٹیبل کبھی نہیں ہوگی، آپ کی اکانومی انسٹیبل ہوگی. عمران خان اس وقت پاکستان کی جو بقا ہے، پاکستان کی جو اسٹیبلٹی ہے، چاہے وہ پولیٹیکل ہو چاہے وہ اکنامک اسٹیبلٹی ہو، اس کے لیے وہ لازم و ملزوم ہے. آپ لوگوں نے اور یہ ساری چیزیں سٹارٹ کی ہوئی ہیں، یہ ساری چیزیں اس وقت سٹارٹ ہوئی ہیں کہ اس وقت پاکستان میں قانون میں سے قاف ہٹا دیا، صرف نون رہ گیا ہے. ٹھیک ہے، تو کوئی آئین کی کوئی پاسداری نہیں ہے، کسی قسم کی کوئی چیز نہیں. اچھا لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایک آئین آپ کو چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ آرٹیکل 224(2) کی جو ہے نا وہ اس کو پامال کیا جا رہا ہے، لیکن ہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی آرٹیکل جو قانون ہے نا وہ فلانی جگہ پہ خاموش ہے. بھائی جہاں وہ چیخ رہے تم اس کو تم دیکھ نہیں رہے ہو، جہاں پہ خاموشی ہے تم اس کے اوپر تم زور دے رہے ہو. ہمارا مسئلہ یہی ہو رہا ہے کہ ہم لوگ اپنے لحاظ سے، اپنے مطلب کے لحاظ سے چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، اور اس میں آج کی بات یہ ہمیشہ سے ایسے ہو رہا ہے. تو کیا ہم لوگوں نے وہی ہمیشہ کی سیاست کرنی ہے یا ہم لوگوں نے اپنے پاس سے سیکھتے ہوئے اپنے فیوچر میں جانا ہے اور اس ملک کے لیے کچھ کرنا ہے؟ اگر ہم لوگوں نے اس ملک کے لیے کچھ کرنا ہے تو ہمیں بہت ساری چیزوں میں ہم نے اس کو سٹیبلٹی کی طرف لے کر جانا ہے. اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ یہ چیز جس طریقے سے ہم لوگوں نے پہلے لیڈروں کو ختم کرنے کی کوشش کی، وہ کی 5 جگہوں پہ شاید وہ نہ ہو سکے اور پاکستان کو ہی نقصان ہوگا، کسی اور کو نقصان نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، تو پلیز اس جگہ پہ اگر آپ یہ سمجھتے، میں ایک دفعہ پھر دوبارہ کہنا چاہتا ہوں، اگر آپ یہ سمجھتے کہ پاکستان تحریک انصاف نے یہ سب کچھ 9 مئی کو کیا ہے، میں آپ کو کیٹیگوریکلی یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف نے
कोई चीज नहीं कि जो चीज हुई है मेरे लिहाज में उसके अंदर अगर आप प्रॉपर तरीके से इन्वेस्टिगेशन कराएं, फ्री और फेयर इन्वेस्टिगेशन कराएं, आपको बहुत जगहों पे पता चल जाएगा कि इट वाज अ डर्टी गेम इन ऑर्डर के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सामने गंदा करने के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो है ना वो पढ़े लिखे लोग हैं, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो है ना इस मुल्क से मोहब्बत करते हैं, वो इस मुल्क के लिए सब कुछ करने को तैयार हैं, वो इस मुल्क के लिए जान देने को तैयार हैं। बाकी रह गई ये पॉलिटिक्स, कौन किधर जाता है कौन किधर जाता है उनसे कोई फर्क नहीं पड़ता। जब पीपल्स पार्टी से लोग निकले थे कौन सी पीपल्स पार्टी खत्म हो गई, जब नून से निकले थे काफ बने थे कौन सा खत्म हो गया, जब कहीं से कुछ निकला था कौन सा खत्म हो गया। पॉलिटिकल पार्टी इस तरह नहीं खत्म होती। ठीक हो गया है, ओके। मैं जुल्फिकार अली बदर साहब की तरफ जाऊंगा, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, बिलावल साहब के स्पोकपर्सन भी है। जुल्फिकार अली बदर साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है। जुल्फिकार अली बदर साहब, आपको मेरी? जुल्फिकार साहब, जी जुल्फिकार साहब, मैं आपकी तरफ जुल्फिकार साहब, आज सुप्रीम कोर्ट में मौक़िफ़ इख्तियार किया इलेक्शन कमीशन ने। इलेक्शन कमीशन के वकील हैं कि मौजूदा हालात में इंतखाबात मुमकिन ही नहीं है। आखिरकार ऐसे कौन से हालात हो चुके हैं जिसके बारे में हुकूमत बार बार यही मौक़िफ़ इख्तियार कर रही है? मईशत का मामला हो या कोई भी आवाम को रिलीफ देने का मामला, उसमें तो हुकूमत बिल्कुल हर तौर से नाकाम हो चुकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया रिदा, आपने अपने प्रोग्राम में बुलाया। देखिए, ये जो इलेक्शन कमीशन कह रहा है ये तो कोई इलेक्शन कमीशन का नुमाइंदा ही बताएगा कि क्या हालात उनके सामने है। बाकी रह गई बात जो मौजूदा हालात है, आपने 9 मई का वाकया देख ही लिया है कि जिस तरह एक सियासी जमात ने दहशतगर्द तंजीम के अंदर तब्दीली इख्तियार करके और ऐसी तब्दीली पाकिस्तान में लेके आए कि कोई दुश्मन मुल्क के लोग भी वो काम नहीं कर सके जो पाकिस्तान के अंदर रहने वाले ये सियासी जमात के दहशतगर्दों ने अपने ही इदारों पे, अपनी ही सरकारी तंसीबात पे, निजी तंसीबात पे हमला करके इस मुल्क को दुनिया के आगे तमाशा बना दिया। और आज पाकिस्तान के अंदर, बाहर से ज्यादा पाकिस्तान के अंदर इन्हीं दहशतगर्दों से, इन्हीं सियासी दहशतगर्दों से पाकिस्तान की सालमियत और जो इदारों को खतरा है। देखिए, ये जो इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट का आपस में बातचीत चल रही है, सुप्रीम कोर्ट को कौन रोकता है? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और इसकी लीडरशिप तो कहती है कि जो सुप्रीम कोर्ट फैसला कर देगा, एक फुल कोर्ट बनाए, फैसला करवाएं, जो वो कह देगा हम उसकी पासदारी करेंगे। अब यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम ये है कि जजेस साहिबान के अपने बीच में थोड़ा सा इशू आया हुआ है कि डिवीजन है, 4 जजेस ने एक साइड पे फैसला दिया और 3 जजेस ने एक साइड पे फैसला दिया। अब जो क्वेश्चन आ जाता है ना 90 डेज में इलेक्शन कराने का, वो क्वेश्चन ही नहीं है। देखिए, उसके ऊपर कोई डिस्प्यूट ही नहीं है कि 90 डेज में इलेक्शन होगा या नहीं होगा। 90 डेज में होगा, आइन इसके ऊपर क्लियर है। पीपल्स पार्टी की तैयारी है, जब हमें इशारा दिया जाएगा, अनाउंस होगा इलेक्शन, पीपल्स पार्टी अपने कैंडिडेट्स को टिकटें दे चुकी है, हम जाएंगे। फैसला यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपना हाउस इन ऑर्डर करना है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बाकी मोजिज जज साहबान के साथ बैठ के मुतफक्का तौर पे कंसेंसस बिल्ड करके यूनानिमसली एक डिसीजन देना है कि इसके ऊपर कोई इंटरनल जो है वो डिस्प्यूट नहीं आना चाहिए, कोई डिफरेंस नहीं आना चाहिए। जिस टाइम पे ये हल हो जाएगा, मैं समझता हूँ पाकिस्तान के अंदर कोई भी सियासी इदारा, सियासी कुव्वत, सियासी इदारा, सरकारी इदारा या कोई भी ऐसा स्टेक होल्डर नहीं है जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर अमल दरामद को रोक दे। सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है वो सर आंखों पे होगा। ऐसा फैसला है जिसके ऊपर तमाम जो फरीक है उसके ऊपर अमल दरामद करेंगे। प्रॉब्लम ये आ जाती है कि ये जो मौजूदा हालात हैं ये किसने क्रिएट किए हुए हैं। अगर इस पे लगता है कि हुकूमत की जानिब से है तो सुप्रीम कोर्ट हुकूमत को बुला के पूछे कि हालात क्यों किए। लेकिन अगर कोई यहाँ पे जमात जो कि ना टेबल पे बैठने को तैयार है, ना उसका लीडर बैठ के टेबल पे मामलात करने को तैयार है, ना गुफ्तगू करने को तैयार है, ना डायलॉग करने को तैयार है, और उसने मुल्क के अंदर एक दहशतगर्दी का फजा कायम कर दी है, तो इन हालात में मुझे बताएं तो अगर आपने लोगों को कत्ल वारत की तरफ ही लेके जाना है, मुल्क के अंदर लोगों को तकसीम ही करना है, पोलराइजेशन को इंक्रीज ही करवाना है, तो फिर आप मुल्क के हालात कैसे ठीक कर सकेंगे।
यहाँ पे तो जरूरत इस अमर की है कि तमाम स्टेक होल्डर्स बैठ के आपस में बातचीत करें और जिनसे गलती हुई है वो पहले अपनी गलती का एहसास करें, अपनी गलती तस्लीम करें, कौम से माफी मांगे, इदारों से माफी मांगे और फिर टेबल पे बैठ के यहाँ पे बताएं कि हमने इस मुल्क को आगे लेके चलना है, इस मुल्क में सियासी इस्तेकाम भी लेके आना है, मुआशी इस्तेकाम भी लेके आना है। सियासी और मुआशी इस्तेकाम एक दूसरे के लिए दोनों जरूरी है। Because political stability without economic stability and economic stability without political stability cannot flourish in this country, you know. तो इसके लिए दोनों का होना बड़ा जरूरी है और उसके लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को अपनी गलती का एहसास करके जो गलतियां हुई हैं और लेके चले। हाँ, और इसमें जिससे गलती हुई है उसको कानून के कटहरे में भी लाने की जरूरत है। ये नहीं है कि आप उनको माफी तलाफी कर दें, माफी दे दें और उनको कहें कि आपने गलती हो गई, आपको माफी दी। उन सबको एक दफा निशान इबरत बनाने की जरूरत है, मिसाल कायम करने की जरूरत है कि जिंदगी में कोई भी सियासी जमात, कोई भी सियासी कारकुन, कोई भी यहाँ से उठने वाला जो पाकिस्तान के अपने ऊपर सालमियत पे बुरी नजर से देखे, पाकिस्तान की सालमियत पे, इदारों पे हमला करे, उनको इबरत का निशान बनाए, वो चाहे मर्द हो या खातून हो, क्योंकि ये तो कोई दुश्मन मुल्क नहीं कर सका जो उधर से हुआ है। और उन सबको कानून के घेरे में लाके साथ अपनी मेजबान रिदा सैफी को दीजिए इजाजत। पाकिस्तान जिंदाबाद।